बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ NL TV के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुशामदीद। नाज़रीन, दुआ ज़हरा केस में बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं कि पुलिस का मौक़िफ़ सामने आया है और इसके अलावा उसके वालिदैन ने क्या कहा और अब तक पुलिस क्या कर रही है, केस को कैसे ख़राब किया गया और इस वक्त क्या डेवलपमेंट हो रही है इस केस में, और अब तक दुआ ज़हरा के केस में किसी किस्म के शवाहिद क्यों नहीं मिले। इन तमाम सवालों के जवाब आज की वीडियो के अंदर देंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, इस वक्त जो इसकी कंडीशन है वो बहुत ही क्रिटिकल है, क्योंकि एक वालिदैन के ऊपर इस वक्त जो कंडीशन है उनकी बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि उनका दिल का टुकड़ा बच्ची, उनकी 14 साल की बच्ची इस वक्त लापता है, जिसका बिल्कुल किसी किस्म का कोई भी सुराग इस वक्त नहीं मिला। और पुलिस क्या कर रही है, पुलिस शुरू से डे फर्स्ट से केस को बिगाड़ने में लगी हुई है। और इस वक्त अब जो IG कराची पुलिस है उसने भी अपना बयान दिया है, और अगर उनके बयान के मुताबिक देखा जाए कि लड़की को ज़बरदस्ती अगवा नहीं किया गया, लड़की, उनके कहने का मकसद ये है यहाँ पे, जिस तरह पहले एक CCTV फुटेज को दुआ ज़हरा का वहाँ पे किसी जो गाड़ी है सुजुकी के अंदर बैठते हुए दिखाया गया, इस तरह के और केस को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि दुआ ज़हरा खुद गई है, क्योंकि जब से कोरोना आया था, कोरोना के बाद से दुआ ज़हरा का जो स्कूल है वो छुड़वा दिया गया था और वो बिल्कुल भी स्कूल नहीं जा रही थी। उसकी किसी किस्म की कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं थी। उसकी वालदा का ये भी कहना है कि बच्ची कभी भी वो कूड़ा क्रिकेट फेंकने के लिए वहाँ पे नहीं जाती थी, लेकिन जी अचानक उस दिन गई जिस दिन अगवा हुई है। और इसके साथ साथ IG पुलिस जो है वो अपने बयान में ये भी बता रही हैं कि बच्ची के किसी किस्म के अगवा होने के कोई भी शवाहिद नहीं मिले। हाँ, अलबत्ता ये थोड़े बहुत शवाहिद जो मिले हैं हम आवाम से शेयर नहीं कर सकते, क्योंकि केस को मजीद ख़राब कर दिया जाएगा इस वजह से कि बच्ची अपनी मर्जी से गई है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उसके जो iPad वो इस्तेमाल करती थी उसके था, और दूसरा पुलिस ये भी कह रही है कि अगर बच्चे की किसी किस्म की कोई रिपोर्ट इस तरह का जो आना जाना नहीं था, उसकी कोई एक्टिविटी नहीं थी, तो टारगेट होता है, टारगेट करने वाले हैं, टारगेट को ऐसे ही टारगेट नहीं बनाते, उसकी जो रूटीन होती है उसको देख के उसके बाद ही इस तरह का जो अपना प्लान है वो उसको मुकम्मल तौर पे जो है अंजाम देते हैं। ऐसे नहीं देते, वो उनका प्री प्लान होता है। बगैर प्री प्लान के अचानक से दुआ ज़हरा कैसे गायब हो सकती है, ये एक सवाल निशान है। लेकिन एक तरफ अगर वो ये कहते हैं कि दुआ ज़हरा अगवा नहीं हुई, वो खुद गई है, तो वो इसके भी शवाहिद नहीं सामने ला रखे। इसका मतलब है कि कोई गड़बड़ है। पुलिस इस वक्त ताहाल नाकाम है और इस वक्त 10वां दिन है, 10वां दिन 9 दिन ख़त्म हो चुके हैं, अब तक बच्ची का किसी किस्म का कोई सुराग नहीं मिला। ज़मीन खा गई या आसमान खा गया, बिल्कुल किसी किस्म का कोई उसके शवाहिद नहीं मिले। अब जो कुछ नई डेवलपमेंट हो रही है उसके बारे में आपको बताता हूँ। इस वक्त जो इंटेलिजेंस है उसकी मदद ले ली गई है, और इसके साथ साथ जो साइबर क्राइम है वो सोशल मीडिया के ग्रुप्स के थ्रू, और इसके साथ साथ जो है जो हमारी FIA हुकाम है वो भी इनके अंदर लगे हुए हैं, लेकिन ताहाल बिल्कुल वो नाकाम है। किसी किस्म का उन्हें क्लू भी नहीं मिला और वो बिल्कुल नाकाम है। और उसके साथ साथ दूसरी तरफ अगर देखा जाए जो कराची पुलिस है वो अपने बहाने बनाने और लैम एक्सक्यूज करने में जो है, पाकिस्तान की पुलिस के बारे में आप जानते हैं, चाहे पंजाब की हो, सिंध की हो, KP की हो, बलूचिस्तान की हो, तमाम के बारे में आप जानते हैं कि किस तरह की पुलिस है। और अब तो वैसे ही पाकिस्तान के अंदर जो इस तरह के हालात हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आपको पता है कि जब नूर मुकद्दम का वाक़या था उस वक्त भी इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए गए थे, और पुलिस उस वक्त जो है बड़ा प्रोटोकॉल देती थी जाहिद जाफर दरिंदे को, और उसके साथ साथ जो
زاہد جعفر ہے، ان کے بارے میں کہتے تھے بڑا اچھا لڑکا ہے، سلجھا ہوا لڑکا ہے، حالانکہ ایک نمبر کا نشئی اور جو پوڈری تھا اور بہت قسم کے نشے کرتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پتہ نہیں کتنے اس نے یو ٹرن لیے اپنے بیان کے بارے میں، کبھی اپنے والدین کے اوپر بکتا ہے، کبھی اپنے بارے میں بکتا ہے، کبھی نور مقدم کے بارے میں، اس طرح کی بہت ساری چیزیں وہاں پہ سامنے آئی، اور پاکستان کا جو انصاف کا نظام ہے اس کا تو اللہ ہی حافظ ہے، اس کو آپ اور میں جانتے ہیں کہ وہ کس طرح کام کرتا ہے، سالوں سال لگ جاتے ہیں، نسل در نسل کیس چلتے رہتے ہیں، لیکن کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ دوسری طرف عدالتوں کی اور جو اس کے وکلاء ہوتے ہیں ان کی جیبیں بھرتی رہتی ہیں، لیکن وکلاء تبدیل ہو جاتے ہیں، ان کی بھی نسلیں در نسلیں چلتی ہیں اس طرح کی، اگر وہ اس طرح کے کیس کو اٹینڈ کرتے ہیں، لیکن کسی قسم کا کوئی رزلٹ نہیں آتا۔ ہمارے سامنے بہت سارے ایسے جو زمین کے کیسز ہیں، وہاں پہ پراپرٹی کے ناجائز قبضے کے کیسز ہیں، اس طرح کے بہت سارے کیسز ملتے ہیں۔ یہ بھی اسی طرح کا ایک کیس ہے جو 2000 کا ہے، نور مقدم کی طرح، اور ڈر یہ ہے اس کے والدین کو کہ جس طرح اس کے والد نے جو کاظمی صاحب ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ہمیں اپنی بچی زندہ چاہیے، کیونکہ زینب کے کیسز میں آپ کو پتا ہے کہ کیا ہوا تھا، اس کے اغوا ہونے کے بعد اس کی لاش جو ہے ایک کوڑے سے ملی تھی، اور اب یہاں پہ بھی یہی ان کو والدین کو ڈر ہے، اور ان کے اوپر جو ہے یہ ڈر مسلسل ہیوی ہوتا جا رہا ہے، اس لیے وہ ان کی جو کنڈیشن ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے، کیونکہ صاف ظاہر ہے والدین ہے، ان کے جگر کا ٹکڑا ہے، اور وہ اس کے بارے میں ظاہر ہے والدین سے زیادہ تو کوئی اپنی اولاد کے بارے میں پریشان تو ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اب میں یہاں پہ ریکویسٹ کرتا ہوں آپ لوگوں سے، آپ لوگ جتنا اس کے اوپر آواز اٹھا سکتے ہیں، پریشر بنا سکتے ہیں، آپ اپنا پریشر ڈیولپ کریں، اور کراچی پولیس کو اس پریشر کے اندر ان کو یہ باور کرائیں، ان کے اوپر پریشر دیں کہ وہ اپنا احسن طریقے سے کام سر انجام دیں، اور اس بچی کو بازیاب کرائیں، اور اس والدین کو جو اس وقت بڑے کرب سے گزر رہے ہیں ان کو ان کے لیے سکون جو ہے وہ میسر کریں۔ یہ اب تک جو کنڈیشن ہے وہ بڑی کریٹیکل ہے، اور ساتھ ساتھ اس وقت حکومت کو بھی چاہیے، حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ اس کے اوپر ایکشن لے، اور کراچی پولیس کو جو ہے اس کے اوپر ایکشن لے کہ کس طرح جو ہے ابھی تک اتنے دن ہو گئے ہیں وہ بچی کو کیسے نہیں ڈھونڈ پائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو CCTV فوٹیج ہیں، حیران کن طور پر 5 ایسے گلی کے اندر، 6 فٹ کی گلی، 5 فٹ سے زائد بڑی گلی جو ہے اس کے اندر سے CCTV فوٹیج جو ہے وہ بھی ناممکنہ طور پہ اس کو غائب کر دیا جاتا ہے، اور اس دن کی ہے ہی نہیں۔ اب اس سے کیا تاثر ملتا ہے کہ یہ ایک پری پلان ہو سکتا ہے، کسی نے واقعی ہی اغوا کیا، اور ان کی والدین کی ریکویسٹ بھی سامنے آئی ہے کہ والدین نے کہا ہے کہ ہماری بچی کو کچھ نہ کہا جائے، اور ہم اس کے بدلے جو ہے کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کریں گے، خدا را ہماری بچی کو واپس بھیج دیں، انہیں کچھ نہ کہا جائے، صحیح سلامت اسے واپس بھیج دیا جائے۔ تو ناظرین، یہ آج کی جو کریٹیکل کنڈیشن تھی 2000 کیس کے اندر، اس کا 10ویں روز کی جو اس وقت جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ میں آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے، اور مزید بھی جو اس کی ڈیولپمنٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور امید کرتے ہیں کہ 2000 بہت جلد ملے گی، اور ان کے والدین جو اس کرب سے گزر رہے ہیں وہ جلد نکل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔